अस्सलाम वालेकुम। मैट्रिक यानी कि 9th और 10th के फर्स्ट एनुअल एग्जामिनेशन 2025 की तफसीली डेट शीट जारी कर दी गई है। जी हाँ, फर्स्ट एनुअल एग्जामिनेशन का पुराना नाम एनुअल एग्जामिनेशन था, आपको पता होना चाहिए। चलिए वक्त ज़ाय किए बिना मुकम्मल जो डेट शीट है आपको दिखाने लगा हूँ, बताने लगा हूँ। नोट देख लीजिए कि सुबह का पर्चा 9 बजे होगा, दोपहर का 1:30 बजे और जुमे के दिन जो भी पर्चा होगा वो दोपहर का 2 बजे शुरू होगा। अब सबसे पहले क्योंकि 10th के पेपर होंगे तो पहले 10th की डेट शीट आप देख लें और उसके बाद 9th की डेट शीट होगी। कुछ बोर्ड्स ऐसे हैं जिनमें 9th 10th के पेपर्स एक साथ होते हैं, यानी कि एक दिन 10th का पेपर होता है, अगले दिन 9th का पेपर होता है। जबकि कुछ बोर्ड्स ऐसे हैं जिनमें जिनमें पहले 10th के पेपर्स हो जाते हैं मुकम्मल, उनके ख़त्म होने के बाद 9th के पेपर स्टार्ट होते हैं। पहला पेपर है 10 मार्च 2025 को पीर के दिन। पहला ग्रुप जो है यानी कि मॉर्निंग में, दूसरा ग्रुप इवनिंग में होगा। अब पहले ग्रुप में अरबी, फ़ारसी, ग़िज़ा और ग़िज़ाइयत और अल कुरान का पेपर होगा, जबकि दूसरे ग्रुप में फंडामेंटल्स ऑफ कॉस्मेटोलॉजी, ड्रेस मार्किंग, इसी तरह ग्राफिक डिज़ाइनिंग और प्लम्बिंग एंड एसडब्ल्यूएचएस का पेपर होगा। उसके बाद 11 मार्च 2025 मंगल को पहले ग्रुप में बायो, कंप्यूटर साइंस और कंप्यूटर साइंस स्पेशल उम्मीदवारान का पेपर होगा। दूसरे ग्रुप में बायो, तारीख़ पाको हिंद और उसके बाद अल्फ़िक़्ह का पेपर होगा। 12 तारीख को बुध को मॉर्निंग में पहले ग्रुप में इस्लामियात इख्तियारी और दूसरे ग्रुप में भी इस्लामियात इख्तियारी का पेपर होगा। इसी तरह 13 तारीख जुमेरात को पहले ग्रुप में केमिस्ट्री, ज्योमेट्रिकल एंड टेक्निकल ड्राइंग, आर्ट एंड मॉडल ड्राइंग जो स्पेशल उम्मीदवारान होंगे उनका पेपर होगा। जबकि इवनिंग में दूसरे ग्रुप में केमिस्ट्री और तारीख़ इस्लाम का पेपर होगा। 14 तारीख को जुम्मे वाले दिन मॉर्निंग में इस्लामियात लाज़मी और स्पेशल उम्मीदवारान का पेपर होगा, अखलाकियात का होगा, सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पेपर होगा। इवनिंग में सिर्फ इस्लामियात इख्तियारी का पेपर होगा। उसके बाद फिर पीर को पेपर है 17 तारीख को अंग्रेज़ी का और अंग्रेज़ी स्पेशल उम्मीदवारान का मॉर्निंग में पेपर होगा और इवनिंग में भी अंग्रेज़ी का पेपर होगा। 18 तारीख को मंगल को मबादियात होम इकोनॉमिक्स का पेपर होगा, मुआशियात का पेपर होगा और वुडवर्क का पेपर होगा। इसी तरह मीडिया प्रोडक्शन, फंडामेंटल्स ऑफ एस्थेटिक्स, फैशन डिज़ाइनिंग, प्लम्बिंग एंड एसडब्ल्यूएचएस का पेपर लिया जाएगा। जबकि इवनिंग में मुबादियात होम इकोनॉमिक्स का पेपर लिया जाएगा। उसके बाद 19 तारीख को बुध वाले दिन मॉर्निंग में फ़िज़िक्स, सेहत व तालीम जिस्मानी, उसके बाद स्पेशल उम्मीदवारान का पेपर होगा और इवनिंग में फ़िज़िक्स और ज़राअत का पेपर होगा। 20 मार्च को मॉर्निंग में जनरल साइंस, इवनिंग में भी जनरल साइंस होगा। 21 तारीख को मॉर्निंग और इवनिंग दोनों में मुताला पाकिस्तान का पेपर होगा, जबकि मॉर्निंग में स्पेशल उम्मीदवारान का पेपर भी लिया जाएगा। इसी तरह फिर 24 तारीख को आप देख रहे हैं कि सैटरडे संडे को पेपर नहीं है इस डेट शीट में, ठीक है, सैटरडे संडे रेस्ट है। अब 24 मार्च को फिर जो पीर है मॉर्निंग में रियाज़ी, इवनिंग में भी रियाज़ी और जनरल रियाज़ी का पेपर होगा और स्पेशल उम्मीदवारान का पेपर मॉर्निंग में लिया जाएगा। इस तरह 25 मार्च को मॉर्निंग में बरक़ियात का पेपर होगा यानी कि इलेक्ट्रिकल का और उसके बाद इवनिंग में जोग्राफ़िया इख्तियारी का पेपर लिया जाएगा। फिर 26 तारीख को बुध वाले दिन मॉर्निंग में उर्दू लाज़मी, उर्दू दरस निज़ामी, उर्दू स्पेशल उम्मीदवारान और जोग्राफ़िया ऑफ पाकिस्तान का पेपर होगा। इवनिंग में भी उर्दू लाज़मी का पेपर लिया जाएगा। उसके बाद 28 तारीख को जुम्मे वाले दिन मॉर्निंग में फ़हमुल कुरान स्पेशल उम्मीदवारान और रिलीजियस एजुकेशन का पेपर होगा और इवनिंग में भी फ़हमुल कुरान का पेपर लिया जाएगा। ये है आपकी 10th की जो डेट शीट है। इसके बाद स्टार्ट होंगे 9th के पेपर। अब अगर 9th की बात की जाए, अब 9th की डेट शीट ज़रा देखिए, मुलाहिज़ा कीजिए। जी हाँ, 9th के पेपर 3 तारीख को यानी कि अप्रैल
جی ہاں، چوتھا مہینہ اپریل، 3 اپریل کو پہلا پیپر ہوگا مارننگ میں، جمعرات کا دن ہے۔ مارننگ میں عربی، فارسی، غذا اور غذائیت، القرآن، اس طرح فنڈامنٹلز آف کاسمیٹولوجی۔ اسی طرح ایوننگ میں شہریت کا پیپر ہوگا، پلمبنگ اینڈ SWH HSB 1 کا پیپر ایوننگ میں دوسرے گروپ میں لیا جائے گا۔ اس کے بعد 4 اپریل کو جمعے والے دن مارننگ میں انگریزی اور شام کو بھی ایوننگ میں بھی انگریزی کا پیپر لیا جائے گا۔ 7 اپریل کو پیر والے دن کیمسٹری مارننگ میں، صحت و تعلیم جسمانی، اسی طرح فنڈامنٹلز آف ایستھیٹکس کا پیپر لیا جائے گا۔ ایوننگ میں بھی کیمسٹری اور ساتھ میں تاریخ اسلام اور الحدیث کا پیپر لیا جائے گا۔ اسی طرح منگل کو یعنی کہ 8 اپریل کو مارننگ اور ایوننگ دونوں میں جنرل سائنس کا پیپر لیا جائے گا۔ پھر 9 تاریخ کو بدھ والے دن مطالعہ پاکستان کا پیپر ہوگا مارننگ اور ایوننگ میں، اور اسپیشل امیدواران کا پیپر بھی لیا جائے گا۔ 10 تاریخ کو جمعرات والے دن مارننگ میں فزکس، آرٹ اینڈ ماڈل ڈرائنگ کا پیپر ہوگا۔ آرٹ اینڈ ماڈل ڈرائنگ میں اسپیشل امیدواران کا پیپر ہوگا۔ جیومیٹریکل اینڈ ٹیکنیکل ڈرائنگ کا پیپر ہوگا۔ ڈریس میکنگ کا پیپر ہوگا، جبکہ ایوننگ میں فزکس اور تاریخ پاک و ہند کا پیپر لیا جائے گا۔ 11 تاریخ کو جمعے والے دن مارننگ میں مبادیات، ووڈ ورک، پلمبنگ اینڈ SWHSB 2 کا پیپر، اور شام میں ایوننگ میں مبادیات اور ہوم اکنامکس کا پیپر یا پھر مبادیات ہوم اکنامکس کا پیپر لیا جائے گا۔ 14 تاریخ کو پیر والے دن مارننگ میں بایو کمپیوٹر سائنس اور گرافک ڈیزائننگ، ایوننگ میں بایو اور زراعت کا پیپر لیا جائے گا۔ 15 تاریخ کو مارننگ میں اسلامیات اختیاری، ایوننگ میں بھی اسلامیات اختیاری کا پیپر ہوگا۔ 16 تاریخ کو مارننگ میں الیکٹریکل وائرنگ، میڈیا پروڈکشن، اور ایوننگ میں جغرافیہ اختیاری اور معاشیات کا پیپر لیا جائے گا۔ 17 تاریخ کو جمعرات والے دن ریاضی، جنرل ریاضی، اور ایوننگ میں بھی یہی پیپر لیے جائیں گے بشمول اسپیشل امیدواران۔ 18 تاریخ کو جمعے والا دن مارننگ میں فہم القرآن اسپیشل امیدواران کے لیے ریلیجیس ایجوکیشن کا پیپر ہوگا، اور شام میں بھی فہم القرآن کا پیپر ہوگا۔ 21 تاریخ کو مارننگ میں اردو لازمی، اردو اسپیشل امیدواران کے لیے اردو درس نظامی، جغرافیہ آف پاکستان، اور ایوننگ میں صرف اردو لازمی کا پیپر لیا جائے گا۔ 22 تاریخ کو مارننگ میں اسلامیات لازمی اور اخلاقیات، سیرت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور ایوننگ میں بھی اسلامیات لازمی کا پیپر لیا جائے گا۔ اب کچھ جو ہدایات ہیں وہ آپ دیکھ لیں۔ عملی امتحانات یعنی کہ پریکٹیکل جو ہے فرسٹ اینول کا انشاءاللہ 5 اپریل سے شروع کیا جائے گا، جس کا شیڈول تحریری امتحان کی رول نمبر سلپس کے ساتھ جاری کیا جائے گا۔ اب ناظمین مراکز کے لیے جو ہدایات ہیں، آپ ویڈیو کو پاز کر کے آپ ان کو پڑھ سکتے ہیں۔ پلیز اس ویڈیو کو لازمی شیئر کر دیجیے تاکہ جو بھی اسٹوڈنٹس ایگزام دینا چاہتے ہیں وہ ڈیٹ شیٹ کو صحیح طریقے سے فالو کر کے آن ٹائم اپنا جو ایگزام ہے وہ دے سکیں۔ تھینک یو سو مچ۔